मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम के लिए हुकूमत की दानिशमंदाना पॉलिसियों के समरात। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेजी, इंडेक्स में 1160 पॉइंट्स का इजाफा। स्टॉक एक्सचेंज में नया रिकॉर्ड कायम, इंडेक्स ने 92,000 की हद उबूर कर ली। पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म नागुज़ीर। मौसमियाती तब्दीली के आलमी चैलेंजेस से निमटने के लिए इज्तिमाई कोशिशें दरकार। हमें चैलेंजेस को मौक़ों में बदलना होगा। पाकिस्तान की पार्लियामेंट माहौल दोस्त तवानाई पर मुंतकिल होने वाली पहली पार्लियामेंट है। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठोस इक़दामात वक्त की अहम ज़रूरत है। कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का इस्लामाबाद में 27वीं पायदार तरक्की कॉन्फ्रेंस से खिताब। पायदार तरक्की के लिए बेहतर मनसूबाबंदी ज़रूरी। मौसमियाती तगय्युर पायदार तरक्की की राह में हायल बड़ी रुकावट। इस अहम मसले से निमटने के लिए आगाही ज़रूरी। हुकूमत मौसमियाती तब्दीली के असरात पर काबू पाने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रही है। वज़ीर आज़म की कोआर्डिनेटर मौसमियाती तब्दीली रोमीना खुर्शीद आलम का तकरीब से खिताब। भारत का दारुल हुकूमत नई दिल्ली दुनिया का आलूदा तरीन शहर बन गया। फिजाई आलूदगी में दिल्ली पहले नंबर। हवा का रुख तब्दील होने से लाहौर में आलूदगी में कमी, लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में कोलकाता का तीसरा, दुबई चौथा और काहिरा का 5वां नंबर। पंजाब हुकूमत का फ़ज़ाई आलूदगी के खिलाफ सख्त ऑपरेशन, कंट्रोल रूम से मुसलसल निगरानी। मूंजी और फसल की वाक़यात जलाने से रोकने के लिए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इदारे और ज़िली इंतज़ामिया मुतहर्रिक। खिलाफ वर्जियों पर गिरफ्तारियों और जुर्मानों का सिलसिला जारी। शहरी गैर ज़रूरी तौर पर घरों से ना निकले। SOPs पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाएं। मुश्किल मौसमी हालात का मुकाबला सब मिलकर ही कर सकते हैं। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब। कराची पोर्ट से पेशावर तक तेज तरीन रेलवे ट्रैक की तजवीज़। वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत फोकल ग्रुप के इजलास में तजवीज़ पर मुशावरत। चीन के इश्तराक से रेलवे ट्रैक की तामीर में दरपेश मुश्किलात के हल पर गौर। कम खर्च और तेज तरीन कार्गो सर्विस से रेलवे मुनाफा बख्श इदारा बन सकता है। रेलवे में बेहतरी के लिए कर्ज नहीं, निजी शोबे को सरमायाकारी की पेशकश करेंगे। वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान। SIFC की काविशों से पाकिस्तान के बरामदात में काबिल ज़िक्र इजाफा। माली साल 2024 के दौरान ज़राअत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तरजीही शोबे बरामदात में नुमाया। 60 लाख टन से ज़ायद चावल के बरामद से $4 अरब आमदनी हासिल। इजाफी ज़खायर के पेश नज़र 5 लाख मेट्रिक टन चीनी की बरामद का फैसला। IT बरामदात में भी 42% का नुमाया इजाफा। 29 करोड़ 20 लाख डॉलर की आमदनी हासिल। बैन अल-अक़वामी मंडियों में पाकिस्तान के लिए मज़ीद मौक़े पैदा होने की तवक्को। कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। 7 निकाती एजेंडा जारी, 2 तवज्जो दिलाओ नोटिस। सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल का ऑर्डिनेंस भी ऐवान में पेश किया जाएगा। ऐवान बाला का इजलास भी शाम 6 बजे होगा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की नाअहली। गिलियात के गांव दक्खन पंगोड़ा सिंगल के जंगलात में आतशदगी। सरकारी मशीनरी 48 घंटे गुजरने के बावजूद भी ना पहुंच सकी। सैकड़ों दरख्त जल कर खाक। आग बुझाने के लिए फौरी इक़दाम न किए गए तो सूरत हाल तशवीशनाक हो सकती है। इलाका मकीन। सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक के 555वें जन्मदिन की तकरीबात के इंतजामात मुकम्मल। जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए दुनिया भर से सिख यात्रियों की पाकिस्तान आमद। सिख यात्रियों का आसान और तेज तरीन तरीके से ऑनलाइन वीज़ा पॉलिसी पर खुशी का इजहार। इंग्लैंड, अमेरिका और कनाडा समेत मुख्तलिफ ममालिक से सिख यात्री गुरुद्वारा जन्म स्थान पहुँच गए। सिख यात्रियों ने गुरुद्वारा जन्म स्थान में अपनी मजहबी रसूमात अदा की।
قومی سلامتی کو خطرہ، مسلح افواج کی ویب سائٹس پر حملے، جاسوسی کی سرگرمیاں، بیرون ملک رہنے والے سیاسی کارکنوں اور مخالفین کی نگرانی کے بھی الزامات۔ بھارت کینیڈا کی سائبر تھریٹ فہرست میں شامل، انڈیا ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنے مخالفین کو نشانہ بنا رہا ہے، رپورٹ۔ غزہ اور لیبنان میں اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی جاری، شمالی غزہ میں کمال عدوان ہسپتال اور انڈونیشین ہسپتال پر حملے، غزہ میں رہائشی علاقوں پر بھی بمباری، متعدد افراد کے جاں بحق ہونے کی اطلاعات۔ صہیونی جارحیت کے باعث 5 لاکھ شہری لیبنان سے شام ہجرت کرنے پر مجبور، غزہ کی پٹی میں قحط کی شدت میں اضافہ، عالمی ادارے خوراک کا اظہار تشویش۔ وائٹ ہاؤس کا نیا مکی کون؟ دنیا بھر کی نگاہیں کل ہونے والے امریکہ کے صدارتی انتخاب پر۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور کمیلا ہیرس کے درمیان سخت مقابلے کی توقع، سوئنگ سٹیٹس کا کامیابی میں اہم کردار ہوگا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ون ڈے کرکٹ سیریز، میلبورن میں پہلا میچ، پاکستان کی بیٹنگ جاری، قومی بیٹنگ لائن مشکلات کا شکار، میچ دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ پاکستان نے 204 رنز کا ہدف دے دیا۔ آزاد کشمیر کے ضلع باغ میں نیزہ بازی چیمپئن شپ کا انعقاد، ایونٹ میں آزاد کشمیر اور پنجاب بھر سے 20 ٹیموں کے 80 گھڑ سواروں کی شرکت۔ چیمپئن شپ میں گجرات کلب کی پہلی پوزیشن، اسلام غازی نیزہ باز کلب نے دوسری، جہلم نیزہ باز کلب نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ چیمپئن شپ میں 10 سالہ بچے جاسم اور 13 سالہ مناہل زاہد کی خصوصی شرکت۔ انگلش پریمیئر لیگ، ٹوٹنہم ہاٹسپر نے آسٹن ولا کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے اور جرمنی کے الیگزینڈر زویرو نے پیرس ماسٹرز ٹینس ٹائٹل جیت لیا، عالمی رینکنگ میں کریئر بیسٹ دوسرے نمبر پر آ گئے۔ فائنل میں زویرو نے مقامی کھلاڑی اوگو ہیمبرٹ کو اسٹریٹ سیٹس میں ہرایا۔ جرمن کھلاڑی کے کریئر کا یہ 7واں ATP ماسٹر 1000 ٹائٹل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلٹن میں، آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم اور میں ہوں عظما چودھری۔ کھیل کی خبریں لیے میں ہوں آپ کے ساتھ رمیسا قریشی۔ موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز کے بعد بڑھتے ہیں انہی خبروں کی ڈیٹیلز کی جانب۔ سب سے پہلے اہم اور اچھی خبر آپ کو دیتے ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے۔ حکومت کی کاوشوں اور کوششوں کے باعث ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں ملک کے معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، وہیں پر اسٹاک مارکیٹ میں بھی آئے روز نئے ریکارڈز بن رہے ہیں۔ آج بھی اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے اور مارکیٹ 1200 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے بعد تاریخ کی بلند ترین سطح 92,077 پر پہنچ گئی ہے۔ ہمارے نمائندے ضمیر عباس اس وقت کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ ضمیر، آگاہ کیجیے گا، معیشت کے حوالے سے اچھی خبریں موصول ہو رہی ہیں، کیا کہتے ہیں تجزیہ کار، کیا وجوہات ہے اس کی؟ جی، کاروباری ہفتے کا آغاز اور اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے آج جو زرعی پالیسی اناؤنس کی جائے گی، اس کی وجہ سے مارکیٹ میں تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ایکسپیکٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ اسٹیٹ بینک کم سے کم 200 بیسس پوائنٹس جو ہے وہ زرعی پالیسی میں کم کرے گی۔ اس سے زیادہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ زیادہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر زیادہ پوائنٹس کم ہوئے تو مارکیٹ میں مزید تیزی دیکھنے میں آئے گی۔ نہ صرف مارکیٹ میں تیزی ہوگی بلکہ جو معاشی سرگرمی ہے اس کے لیے بھی کافی سازگار رہے گا۔ یہ جو مہنگائی کی شرح ہے اس میں یہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ کمی ہوئی ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ اکتوبر کے مہینے میں
में जो महंगाई की शरह है वो 7.2% रही, जो कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर के महीने में 28% थी। तो काफ़ी बेहतर है ये मुल्की मईशत के लिए, इसी वजह से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ज़्यादा बेसिस पॉइंट भी कम हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें जो हमारे मुआशी अशारियाँ हैं वो काफ़ी मुस्तहकम है, हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं, हमारी महंगाई की शरह में कमी हुई है, हमारे इंपोर्ट्स अगर देखें तो गुज़िश्ता माली साल के जो 4 महीने थे उसके मुकाबले में हमारे इंपोर्ट्स में तकरीबन 8% कमी हुई है, हमारी एक्सपोर्ट्स में 11% कमी हुई है। तो तमाम अशारिया बेहतरी की तरफ गामजन है। अगर इसी तरीके से ये सिलसिला जारी रहा, मुआशी पॉलिसीज कंटिन्यू रही, तो हमारे मुआशी अशारे भी बेहतर ग्रोथ शो करेंगे, हमारे मुल्क की मईशत मुस्तहकम होगी और इसी तरीके से जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़मीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि पाकिस्तान ने पायदार तरक्की के अहदाफ को कौमी तरक्की के एजेंडे से हम आहंग कर दिया है, हमें चैलेंजेस को मौके में तब्दील करना है। इस्लामाबाद में 27वीं पायदार तरक्की कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही सेशन से खिताब करते हुए कायम मकाम सदर ने कहा कि आज हमें मौसमियाती तब्दीली के संगीन चैलेंजेस दरपेश हैं जो पायदार तरक्की की राह में रुकावट बन रहे हैं। माहौलियाती आगही वक्त की ज़रूरत है। Our nation has been significantly impacted by climate change. This can be gauged from the fact that the Global Climate Risk Index ranks Pakistan as the 5th most vulnerable country to climate change. Yet amidst these trials, we have made commendable strides towards improving climate governance and sustainable development. Our Parliament has the distinct honor of becoming the first parliaments to go green by converting its energy need to solar power. Further legislative efforts, such as the establishment of standing committees on climate change in both houses of parliament and the integration of SDGs into national development agendas demonstrate Pakistan's holistic approach to environmental changes. सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठोस इक़दामात ज़रूरी हैं। पायदार तरक्की के लिए सिनफ़ी मसावात को मद्देनज़र रखते हुए माशरे में ख़वातीन की फ़ाल शिरकत की रफ्तार तेज़ करने में मुआवन साबित हो सकती है। Our progress and prosperity as a nation also depends on the crucial prerequisite of women empowerment by providing them with equal opportunities in education, employment and leadership. Gender equality is not only a moral imperative but also a key driver of sustainable development. A nation where every individual has access to clean air, safe water, the equitable opportunities for growth, together we can illuminate the path towards resilience and ensure future generations inherit a thriving planet. कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने यह भी कहा है कि पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए गैर मुतज़लज़ल आज़म नागुज़ीर है। पाकिस्तान ने पायदार तरक्याती अहदाफ को कौमी तरक्की के एजेंडे से हम आहंग किया है, हमें चैलेंजेस को मौके में बदलना होगा। इस्लामाबाद में SDPI के ज़ेर एहतमाम 27वीं पायदार तरक्की कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कायम मकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि आज हमें मौसमियाती तब्दीली का बड़ा चैलेंज दरपेश है जो पायदार तरक्की की राह में रुकावट बन रहा है। मौसमियाती तब्दीली के आलमी चैलेंज से निमटने के लिए इज्तिमाई कोशिशें दरकार हैं। उनका यह भी कहना था कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए इक़दामात कर रहा है। पाकिस्तान की पार्लियामेंट माहौल दोस्त तवानाई पर मुंतकिल होने वाली पहली पार्लियामेंट है। उन्होंने कहा कि नज़्म व नसक समेत दीगर शोबों में मसनूई ज़हानत की अहमियत बढ़ गई है। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी ठोस इक़दामात नागुज़ीर हैं। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि पायदार तरक्की के अमल में ख़वातीन अहम शिराकतदार हैं। ख़वातीन को मसावी मौक़े की फ़राहमी के ज़रिए बाख्तियार बनाना ज़रूरी है। वज़ीर-ए-आज़म की कोऑर्डिनेटर बराए मौसमियाती तब्दीली रुमीना खुर्शीद आलम ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पायदार तरक्की के लिए बेहतर मनसूबा बंदी ज़रूरी है। मुल्क में माहौल दोस्त तरक्याती अमल को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तग़य्युर पायदार तरक्की की राह में हायल बड़ी रुकावट है। पाकिस्तान मौसमियाती तग़य्युर से निपटने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात कर रहा है। रुमीना खुर्शीद आलम ने कहा कि हम मुस्तक़बिल के आने वाले चैलेंजेस के मुकाबले की तैयारी कर रहे हैं। ग्रास रूट लेवल पर भी मौसमियाती तग़य्युर के हवाले से आगाही फ़राहम कर रहे हैं।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का है कहना कि मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी का फ़रोग़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। हुकूमत की कोशिशों से हालिया दिनों में मुल्क की मईशत बेहतरी की तरफ गामजन हुई है, जिससे सरमायाकारों का एतमाद बढ़ा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से बरतानिया की बासर और मारूफ कारोबारी शख्सियात के वफ़द ने ज़ुबैर ईसा की सरबराही में लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान बिजनेस टू बिजनेस ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के हवाले से तबादला ख़याल किया गया। वज़ीर आज़म ने वफ़द को पाकिस्तान में सरमायाकारी की तरग़ीब देते हुए कहा कि कारोबारी और ताजर बरादरी को खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के वन विंडो ऑपरेशन के ज़रिए बेहतरीन सहूलतें फराहम की जा रही हैं। वफ़द ने मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम और पायदार तरक्की की राह पर गामजन होने पर वज़ीर आज़म की माशी पॉलिसियों की तारीफ़ की और एतमाद का इजहार किया। कुछ बात करते हैं फ़ज़ाई आलूदगी के हवाले से, जिसमें नई दिल्ली पहले नंबर पर जबकि लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। हवा का रुख तब्दील होने पर आलूदगी इंडेक्स पर दिल्ली 393, लाहौर 280 स्कोर पर है। जुनूब से मशरक़ की जानिब 2 से 5.5 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। पंजाब हुकूमत का फ़िज़ाई आलूदगी के खिलाफ सख्त ऑपरेशन जारी है, जबकि कंट्रोल रूम से मुसलसल निगरानी भी की जा रही है। स्मॉग के पेश नज़र आवाम को घरों पर ही रहने की अपील की गई है। स्मॉग से बचाव के लिए मुंजी और फसल की बाक़ियात जलाने से रोकने के लिए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इदारे और ज़िला इंतज़ामिया की निगरानी और गश्त जारी है। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने अपील करते हुए कहा है कि मीडिया, दानिश्वर और सोच और एहसास रखने वाले लोग राय आमा हमवार करने में अपना किरदार अदा करें। और फ़िज़ाई आलूदगी इंडेक्स पर लाहौर दूसरे नंबर पर आ गया। हवा का रुख तब्दील होने पर आलूदगी इंडेक्स में कमी आई। पंजाब हुकूमत का फ़िज़ाई आलूदगी का सबब बनने वाले मुहर्रिकात के खिलाफ सख्त ऑपरेशन जारी है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे मुदस्सर खान से। मुदस्सर, आगाह कीजिएगा, हुकूमत की जानिब से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? बागों के शहर लाहौर में आज भी फ़ज़ाई आलूदगी बरकरार है। मजमूई तौर पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 414 रिकॉर्ड किया गया है। गो के गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत स्मोग में कमी आई है, लेकिन इसके बावजूद जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक है। पंजाब हुकूमत की जानिब से तमाम सरकारी और निजी जो स्कूल हैं वहाँ पर 5वीं क्लास तक के तमाम जो तलबा और तालबात हैं उनको छुट्टियाँ दे दी गई हैं, ताकि बच्चों को स्मोक के मुज़र असरात से महफूज रखा जा सके। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात की जानिब से जुम्मा और इतवार के रोज़ हाईवे ट्रैफिक की लाहौर में आमद जो है उसको बंद कर दिया गया है। स्मोक के हवाले से पंजाब हुकूमत की जानिब से जो SOPs बनाए गए हैं उस पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। तमाम बिल्डिंग जहाँ पर तामीरात जारी हैं वहाँ पर ग्रीन शेड लगाने के बाद ही जो है वो तामीर की इजाज़त दी जा रही है। इसके अलावा धुआं छोड़ती गाड़ियों और धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियाँ हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी गई हैं। हुकूमत पंजाब का कहना है कि स्मोक के तदारुक के लिए तमाम जो वसाइल हैं उनको बुरुएकार लाया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया मुदस्सर, हमें अपडेट करने के लिए। और वफाकी वज़ीर मवासलात, निजकारी और सरमायाकारी बोर्ड अब्दुल अलीम खान के ज़रिए सदारत इस्लामाबाद में फोकल ग्रुप का इजलास हुआ, जिसमें कराची ता पेशावर रेलवे ट्रैक और इससे मुंसलिक मसाइल और अहम उमूर के जायजे समेत मुख्तलिफ फैसले किए गए। वफाकी वज़ीर ने कराची पोर्ट से पेशावर तक तेज़ तरीन रेलवे ट्रैक की तजवीज़ पर मुशावरत करते हुए कहा कि कम खर्च और तेज़ तरीन कार्गो सर्विस से रेलवे मुनाफा बख्श हो सकती है। उन्होंने कहा कि रेलवे में बेहतरी के लिए कर्ज नहीं, निजी शोबे को सरमायाकारी करने की पेशकश करेंगे। चीन और रूस भी पाकिस्तान रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने में सरमायाकारी कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि आर्जी रिलीफ की बजाय रेलवे की बेहतरी के लिए लॉन्ग टर्म मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। तरक्की याफ्ता ममालिक में लोग ट्रेन में सियाहत और तफरीह के तौर पर सफ़र करते हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि रेलवे सिस्टम की अपग्रेडेशन के लिए ट्रेन ट्रैक को महफूज, मजबूत और तेज़ तर बनाना होगा। उन्होंने कहा कि जदीद रेलवे से पाकिस्तान ईरान, चीन और वस्त एशियाई ममालिक तक मुंसलिक हो सकता है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तरजीही शोबों में शामिल ज़राअत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने बरामदात में नुमाया कामयाबियां हासिल की हैं। इस साल पाकिस्तान ने 6 मिलियन टन से ज़ायद चावल के मुख्तलिफ इक़साम बरामद करके $4 बिलियन आमदनी हासिल की। मौजूदा सूरत हाल में आइंदा माली साल में चावल की बरामदात का हदफ $5 अरब मुकर्रर किया गया है। यह संग मील पाकिस्तान के ज़राई शोबे की एक नुमाया कामयाबी है, जिससे बैनुल अक़वामी मंडियों में पाकिस्तान के लिए मज़ीद मौक़े पैदा होने और मुल्की ज़राई पैदावार में मज़ीद पेशरफ्त की तवक्को है। अतालवी फूड ट्रेड कंपनी ने पाकिस्तानी कंपनी फातिमा यूरी को राइस मिल्स में 50% शराकतदारी कायम की। इसके अलावा पाकिस्तान इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ने वाफिर इजाफी स्टॉक की दस्तयाबी के पेश नज़र 5 लाख मेट्रिक टन चीनी की बरामद की इजाज़त भी दी। रवा माली साल में IT बरामदात में भी 42% नुमाया इजाफा हुआ और $292 मिलियन की आमदनी हासिल की गई।
قومی اسمبلی کا اجلاس آج سپہر 4 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا۔ اجلاس کے 7 نکاتی ایجنڈے کے تحت کارروائی ہوگی۔ 2 توجہ دلاؤ نوٹسز سمیت سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی بل کا آرڈیننس بھی ایوان میں پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے معروف نابینا ویلاگر اور نعت گو حافظ محمد علی کو کار کا تحفہ دے دیا۔ حافظ محمد علی نے چند ہفتے قبل وزیر اعلیٰ سے ملاقات میں گاڑی کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ مریم نواز نے حافظ محمد علی کو گاڑی کی چابی دی اور دروازے کھول کر انہیں سیٹ پر بٹھایا۔ حافظ محمد علی نے کہا کہ آپ واقعی ماں جیسی ہیں اور اتنا احساس کوئی ماں ہی کر سکتی ہے۔ انہی خصوصیات کی بنا پر میں اور میری فیملی روز اول سے مسلم لیگ نون کے سپورٹر ہیں۔ حافظ محمد علی اپنے ویلاگ میں نعت گوئی کے علاوہ کرکٹ پر تبصرے بھی کرتے ہیں۔ رہنما مسلم لیگ نون سردار محمد یوسف نے کہا ہے کہ حکومت کی معاشی پالیسیوں کی بدولت ملکی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ وادی سرن میں تقریب سے خطاب میں سردار یوسف کا کہنا تھا کہ کے پی حکومت نے انتقامی کارروائیاں کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے حلقوں کو ترقیاتی فنڈ سے محروم کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے عوام نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پی ٹی آئی حکومت مکمل ناکام ہو چکی ہے، جو عوامی مسائل کے حل کے بجائے صوبائی وسائل استعمال کرتے ہوئے دھرنے اور ریلیوں میں لگے ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حاجی گلبر خان نے علاقے کی تعمیر و ترقی اور قیام امن کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ گلگت کے نواحی علاقے بگروٹ میں عمائدین سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ماضی میں سیاسی سطح پر میرٹ کی بنیاد پر فیصلے نہ ہونے کی وجہ سے مسائل میں اضافہ ہوا۔ لینڈ ریفارمز کا درینہ مطالبہ بہت جلد پورا ہوگا، جس کے تحت خالصہ سرکار کو ختم کر کے گلگت بلتستان کی زمینوں کی ملکیت یہاں کے عوام کو دے دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کابینہ نے لینڈ ریفارمز ایکٹ کی منظوری دے دی ہے، جو بہت جلد اسمبلی سے بھی منظور ہوگا۔ عالمی منظرنامے میں سب سے پہلے خبر آپ کو دیں، غزہ اور لبنان پر اسرائیلی بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی بمباری کے دوران کم سے کم 35 فلسطینی شہید جبکہ 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ شمالی غزہ میں 17 اور وسطی جنوبی غزہ میں 19 افراد شہید ہوئے، جبکہ خان یونس پر اسرائیلی حملے میں 4 بچوں سمیت 9 افراد شہید ہوئے۔ شہداء میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد بھی شامل ہیں۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ کے ایک گھر پر اسرائیلی طیاروں کی بمباری میں 4 افراد شہید اور 20 زخمی ہو گئے۔ جبالیہ کیمپ پر بمباری میں 48 گھنٹے کے دوران 50 سے زائد بچے شہید کیے گئے۔ غزہ جنگ میں فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد بڑھ کر 43,341 ہو گئی ہے۔ مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں صہیونی فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں۔ تل کرم، رام اللہ اور الخلیل میں اسرائیلی فوجیوں نے گھر گھر تلاشی کے دوران کئی فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ لبنان کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فضائیہ کے حملے جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیلی جارحیت میں 18 افراد جاں بحق اور 83 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے شہریوں کو لبنان کے ریجن سے انخلاء کا الٹیمیٹم دے دیا ہے۔ لبنان میں اسرائیلی بربریت میں شہید ہونے والے افراد کی تعداد 3000 تک جا پہنچی ہے، جبکہ 13,400 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ امریکی فوج کے مطابق امریکی B-52 بمبار طیارے مشرق وسطیٰ پہنچ چکے ہیں۔ پینٹاگون کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ مشرق وسطیٰ پہنچنے والے نئے عسکری سامان میں بیلسٹک میزائل، ڈیفنس لڑاکا طیارے B-52 بمبار اور دیگر فوجی طیارے شامل ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کا قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی سے ٹیلی فونک رابطہ، مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان گفتگو میں علاقائی اور بین الاقوامی امور سمیت خطے میں کشیدگی کو روکنے اور مزید بحرانوں سے بچنے کے لیے مربوط کوششوں کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اور وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون ہوگا؟ دنیا بھر کی نگاہیں کل ہونے والے امریکہ کے صدارتی انتخابات پر ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور کاملا ہیرس کے درمیان کانٹے کے مقابلے کی توقع ہے۔ اس حوالے سے امریکی شہریوں میں بھی کافی جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ دونوں امیدواروں کاملا ہیرس اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ریلیوں میں شرکت کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ امریکہ میں ایلٹس کے ایک تازہ ترین سروے کے مطابق امریکی صدر انتخابات میں ڈونلڈ ٹرمپ کو 7 سوئنگ ریاستوں میں کاملا ہیرس پر برتری حاصل ہے۔
मजमूई तौर पर सर्वे से यह जाहिर होता है कि मुमकिना राय दहिंदगान में कामिला हैरिस की 47.2% हिमायत के मुकाबले में डोनाल्ड ट्रंप को 49% हिमायत हासिल है। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वर्जीनिया में एक रैली से खिताब करते हुए कहा है कि वो सदर मुंतखब होने की सूरत में मुल्की मईशत के इस्तेहकाम पर खुसूसी तवज्जो देंगे। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कामिला हैरिस ने शिमाली कैरोलिना में एक पुरहुजूम रैली से खिताब करते हुए कहा कि वो सदर मुंतखब होने पर तमाम अमरीकियों को यकसा सहूलियात फराहम करेंगी। वर्जीनिया में हमारे एंकर पर्सन शहजाद कयूम चौधरी इंतखाबी सरगर्मियों की तफसीलात से हमें आगाह करेंगे। जी शहजाद, बताएगा वर्जीनिया में इस वक्त क्या सूरत हाल है? कामिला हैरिस या डोनाल्ड ट्रंप, किसका पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है? जी 2024 के अमरीकी सदारती इंतखाबात जैसा कि हम जानते हैं तकरीबन एक दिन के फासले पर हैं और तैयारियां यहाँ पे जोर शोर से जारी है। इस वक्त अर्ली वोटिंग प्रोग्राम कुछ स्टेट्स में अब डिसकंटिन्यू हो चुका है, जैसा कि स्टेट ऑफ वर्जीनिया में कल यहाँ पे आखिरी तारीख थी उसकी, और यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा के आदाद के मुताबिक, उनकी इलेक्शन लैब के आदाद के मुताबिक इस वक्त तक 75 मिलियन अमेरिकन ने अपने वोट कास्ट कर लिए हैं अर्ली वोटिंग प्रोग्राम के तहत। कैंपेन्स के हवाले से देखा जाए, कैमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप दोनों उम्मीदवार इस वक्त जोरों शोर से अपनी कैंपेन को जारी रखे हुए हैं। कल कैमला हैरिस ने जॉर्जिया का और नॉर्थ कैरोलिना का दौरा किया, दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पे स्टेट ऑफ वर्जीनिया और नॉर्थ कैरोलिना का दौरा किया, और ये साबका अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दूसरा नॉर्थ कैरोलिना का दौरा था। पहले कुछ हफ्ते कबल यहाँ पे वो गए थे और जो हरिकेन इफेक्टेड एरियाज थे, जो तूफान से मुतासरा लोग थे, उनकी जाके उन्होंने खैरियत दरियाफ्त की थी और उन इलाकों का दौरा किया था। अगर पोलिंग के आदाद को देखा जाए तो इस वक्त तक पेंसिल्वेनिया की स्टेट में दोनों मेजर पार्टीज जो है वो इस वक्त बिल्कुल इक्वल जा रही हैं। अब तक के आदाद ये शो कर रहे हैं, और कपल ऑफ स्टेट्स ऐसी हैं, 2 स्टेट्स ऐसी हैं जैसे कि मिशिगन हो गई, विस्कॉन्सिन हो गई, यहाँ पे स्लाइट लीड है कैमला हैरिस को। तो इसलिए मुकाबला काफ़ी यहाँ पे सख्त है, सिचुएशन काफ़ी क्रिटिकल है। अब देखना यह है कि 5 नवंबर को 5 नवंबर को अमरीकी अवाम हतमी फैसला किसके हक में करती है। जी बहुत शुक्रिया शहजाद कयूम चौधरी, हमें अमरीकी इंतखाबात के हवाले से अपडेट करने के लिए। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए यहाँ पर खबर आपको देते हैं कनाडा से। कनाडा ने भारत को साइबर थ्रेट की फहरिस्त में शामिल कर लिया है। इस इकदाम से मोदी सरकार की दूसरी रियासतों के मामलात में दखल अंदाजी खुलकर सामने आ गई है। कनाडा के सेंटर फॉर साइबर सिक्योरिटी ने नेशनल साइबर थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक इंडिया साइबर टेक्नोलॉजी के जरिए अपने मुखालिफिन को निशाना बना रहा है। एक भारत नवाज हेक्टोविस्ट ग्रुप ने कनाडा के वेबसाइट्स बशमूल कनाडा की मुसल्लह अफवाज की वेबसाइट्स पर साइबर हमले और जासूसी की सरगर्मियां शुरू की हैं। कैरोलिन वेल, कनाडा की कम्युनिकेशन सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के सरबराह ने अपने बयान में कहा कि भारत को एक नए साइबर खतरे के तौर पर देखा जा रहा है। भारतीय सरकार साइबर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बैरून मुल्क रहने वाले सियासी कारकुनों और मुखालिफिन की निगरानी और जासूसी कर रही है। कैरोलिन ज़ुएल का ये बयान नायब वज़ीर ख़ारजा डेविड मॉरिसन के इस बयान के बाद सामने आया, जिसमें उन्होंने अमित शाह के पर सिखों के खिलाफ तशद्दुद की मनसूबाबंदी का इल्ज़ाम आयद किया था। इससे कबल वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा था कि कनाडा के पास हरदीप सिंह नजर के कत्ल में भारतीय सरकार के मुलव्वस होने के काबिल एतमाद शवाहिद मौजूद हैं। कनाडा ने अक्टूबर के अवाइल में सिख अलहदगी पसंद तहरीकों को दबाने की सरगर्मियों में मुलव्वस होने के रद्दअमल में 6 भारतीय सफारतकारों को भी मुल्क से निकाल दिया था। भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर बिलखुसूस श्रीनगर में आज से शुरू होने वाले 5 रोज़ा असम्बली इजलास की वजह से पाबंदियां मजीद सख्त करते हुए असम्बली इमारत के इर्द गिर्द सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज हुकाम ने अस्करियत पसंद सरगर्मियों में इजाफे की आड़ में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं और मुतादिद नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया गया है। मकामी लोगों का बताना है कि भारतीय फौजियों ने गुज़श्ता कई दिहाइयों से पूरे मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक खुली जेल में तब्दील करके रख दिया है। 27 अक्टूबर 1947 को श्रीनगर में भारतीय अफवाज के दाखिले के बाद से जारी फौजी मुहासरे ने एक संगीन इंसानी बहरान पैदा कर दिया है, जबकि 5 अगस्त 2019 को भारत की जानिब से मकबूजा जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत की मनसूखी के बाद सूरत हाल मजीद अबतर हो चुकी है। कश्मीरी अवाम को दबाने के लिए आज मकबूजा जम्मू कश्मीर में 10 लाख से जायद भारतीय फौजी तैनात हैं, जिसके बावजूद कश्मीरी अवाम हक़ खुदरादियत के लिए अपनी पुरअमन जिदोजहद जारी रखे हुए हैं। कश्मीरियों की हालत ज़ार के हवाले से आलमी बरादरी की मुसलसल बेहिसी से सवाल पैदा होता है कि भारतीय फौजी आखिर कब तक ये जुल्म व सितम जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की तिहाड़ जेल में भूख हड़ताल पर तशवीश का इजहार करते हुए ये मुतालबा किया है कि भारत हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की सेहतयाबी को यकीनी बनाए।
اپنے بیان میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا کہ یاسین ملک بھارتی جبر کے خلاف دلیری سے برسر پیکار ہیں۔ یاسین ملک نے بھارتی مظالم کے سامنے سر نہیں جھکایا۔ انہوں نے کہا کہ حریت رہنما یاسین ملک کو تمام طبی سہولتیں فراہم کی جائیں۔ یاسین ملک کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر تشویش ہے۔ حریت رہنما یاسین ملک جرأت اور دلیری کا استعارہ ہیں۔ خیبر پختونخوا کے عوام نے شرح سود میں کمی اور معیشت میں بہتری پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ حکومت نے گزشتہ برس کی نسبت شرح سود کافی کم کر دی ہے۔ عوام کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ گزشتہ برس کے مقابلے میں اس سال مہنگائی میں کچھ کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ آٹے کی فی بوری قیمت میں 200 سے 300 روپے تک کمی ہوئی ہے۔ سیمنٹ کی فی بوری قیمت 1700 روپے سے کم ہو کر 1500 روپے پر آ گئی ہے۔ مہنگائی کا مسئلہ صرف حکومت کا نہیں بلکہ ہم عوام کا بھی ہے جو اپنی مرضی سے قیمتوں کا تعین کرتے ہیں۔ عوام کا کہنا ہے کہ حال ہی میں ایک بل پاس ہوا ہے جس کے تحت شرح سود میں نمایاں کمی کی گئی ہے۔ گزشتہ سال شرح سود زیادہ تھا لیکن اس سال اس میں کمی آئی ہے۔ اس طرح سے دیکھا جائے تو پاکستان کی معیشت بھی بہتری کی طرف گامزن ہے۔ سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے 555ویں جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے دنیا بھر سے سکھ یاتریوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ سکھ یاتریوں نے آسان اور تیز ترین طریقے سے آن لائن ویزا پالیسی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت پاکستان کو شکریہ ادا کیا۔ اس حوالے سے رپورٹ کریں گے جاوید احمد معاویہ۔ بابا گرو نانک کے جنم دن تقریبات میں شرکت کے لیے انگلینڈ، امریکہ اور کینیڈا سمیت مختلف ممالک سے سکھ یاتری گردوارہ جنم استھان پہنچے جہاں انہوں نے اپنی مذہبی رسومات ادا کی۔ پاکستان آنے والے دشک سوچنے والے جو آنے والے نے وہ محسوس نہ کریں گے تو کوئی سیکورٹی کی پرابلم ہے۔ جتھے جتھے جانے سانو پیار ستکار سن جفیاں پاندے نے سارے بندے۔ We are having such an amazing time here and we are being welcomed, showered with love and everything has been amazing. I plan to come back again next year. آؤ مہاراج کے درشن کرو تے نال کے تن من دے نال ساری سیوا کرو۔ حکومت پاکستان کی طرف سے صرف 30 منٹ میں آن لائن ویزا پالیسی کے اعلان پر سکھ یاتری بہت زیادہ خوش ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان آنا سکھ مذہب کے ہر پیروکار کی زندگی میں سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے۔ ویزا پالیسی میں مزید نرمی سے ان کی پاکستان آنے کی دلی خواہش پوری ہونے میں آسانی ہوگی۔ فری انٹری بھی ہو گئی ہے، آؤ آ کے درشن کرو گرو گھر دے تو باقی آ کے دیکھو اتنے سنگتاں کنے پیار کر دے۔ سب نو کہنا اپنے بچیاں نو لے کے ضرور پاکستان آؤ۔ پاکستان تہاڈا اپنا گروؤں دا شہر ہے اور ویزے دی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تسی صرف پروگرام بنانا ہے اور ویزا تہاڈا فوراً اور صرف وقت لگے گا۔ Very simple e-visa system, so please come and visit the land of our forefathers, the land of our gurus. سکھ یاتری کرتارپور، لاہور اور حسن عبدال سمیت مختلف شہروں میں واقع گردواروں کی یاترا اور وہاں اپنی مذہبی رسومات بھی ادا کریں گے۔ حکومت پاکستان کی ہدایت پر وفاقی اور صوبائی محکموں نے بابا گرو نانک کے جنم دن تقریبات کے لیے انتظامات کو مکمل کر لیا ہے۔ جاوید احمد معاویہ، پی ٹی وی نیوز، ننکانہ صاحب۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کے تعاون سے گلگت بلتستان میں فری لانسنگ ہب کے قیام کا عمل جاری ہے۔ بلوچستان کے علاقے ڈمبوداس میں ایس سی او کی جانب سے فری لانسنگ ہب بنایا گیا ہے جس کے وائس پرنسپل نے پاک فوج کے اس آسن اقدام کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ بچے آن لائن بزنس، فری لانسنگ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھ سکیں گے۔ ایس سی او کا اور پاک فوج کا انتہائی شکر گزار ہے کہ انہوں نے ایک مواقع دیا ہے اس علاقے کے لوگوں کے لیے، اسپیشلی ہمارے بچوں کے لیے۔ تو پوری ہمارے جو نوجوان ہیں یا ینگ لوگ ہیں فری لانسنگ کے ذریعے اپنا بزنس کر سکتے ہیں اور اس فری لانسنگ کے ذریعے سے یہاں سے کمائے گا۔ یونیورسٹی آف ساہیوال کے طلبہ و طالبات نے اکاڑا گیرین میں پاک فوج کے ساتھ ایک بھرپور دن گزارا جس میں انہوں نے پاک فوج کی پیشہ ورانہ زندگی اور جذبہ حب الوطنی کا مشاہدہ کیا۔ طلباء نے یادگار شہداء پر حاضری دی اور وطن کی حرمت پر جان نشاور کرنے والے عظیم شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا اور ان کے بلند درجات کی دعا کی۔ طلباء کو ملک کے لیے دی جانے والی پاک فوج کی لازوال قربانیوں اور دفاعی حکمت عملی کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا جس سے طلباء کے جذبے کو مزید تقویت ملی۔ طلباء اور طالبات کو فوجی تربیت اور نظم و ضبط کی عملی جھلک دیکھنے کا موقع بھی ملا جس نے ان پر گہرا اثر چھوڑا۔ دورے کے دوران جدید فوجی ساز و سامان کا تعارف اور بختربند گاڑیوں کی سواری کا تجربہ بھی شامل تھا جس نے نوجوانوں میں فوجی خدمت کے جذبے کو ابھارا۔ طلباء کو جنگی حکمت عملی میں استعمال ہونے والے مختلف ٹینکوں کے بارے میں بھی بریف کیا گیا اور فائرنگ کے اصول اور طریقہ کار سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اس دورے کا مقصد عوام اور فوج کے مابین تعلقات کو مضبوط بنانا اور نوجوانوں میں وطن کے دفاع کا جذبہ بیدار کرنا تھا۔ طلباء نے کہا کہ ایسی سرگرمیاں ہونی چاہیے جو نوجوانوں میں پاک فوج میں شمولیت کا شوق اور دشمن کو مؤثر
جواب دینے کا حوصلہ پیدا کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے ملک پر فخر ہے جہاں کی فوج نہ صرف سرحدوں بلکہ قومی وقار کی بھی محافظ ہے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال ڈیرہ بگٹی میں بلڈ بینک، آکسیجن پلانٹ اور کورونا وارڈ قائم کر دیے گئے ہیں۔ کمشنر سبی ڈویژن نے ڈسٹرکٹ ہسپتال ڈیرہ بگٹی میں منصوبوں کا افتتاح کیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں فائق علی بگٹی۔ ڈی ایچ پی ڈیرہ بگٹی میں آکسیجن پلانٹ اور بلڈ بینک قائم کر دی گئی۔ کمشنر سبی ڈویژن نے نئے پروجیکٹس کا افتتاح کیا اور آئی سی یو وارڈ بھی فراہم کی گئی، جدید مشینری بھی دے کے۔ ان کو ٹرین لوگ چاہیے، ڈاکٹرز کے بغیر اور ٹیکنیشینز کے بغیر میں بھی نہیں چاہ رہے ہیں۔ میرے انسٹرکشن میری اپنی ٹیم کو بھی یہی تھی کہ اب چونکہ گورنمنٹ نے یہ اتھارٹی دی ہے ڈویژنل کمشنرز کو کہ وہ ڈاکٹرز، جس میں لیڈی میڈیکل ڈاکٹرز اور میل ہم بھرتی کریں گے، اور ڈی سی صاحب کے لیول پہ 15 گریڈ تک جتنے بھی اپائنٹمنٹس ہوں گے۔ میری جتنی بھی میٹنگز رہی ہے لائٹ ڈپارٹمنٹ میں، سب سے زیادہ فوکس ہم نے یہی کیا ہے کہ سب سے پہلے ہم یہ ڈاکٹر لے آئیں۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر اور ایم ایس ڈی ایچ کیو ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف اور روزانہ آنے والے مریضوں کی ڈیٹا اور دیگر ایشو پر کمشنر سبی کو بریف کیا۔ فائق علی بگٹی، پی ٹی وی نیوز، ڈیرہ بگٹی۔ پاکستان کوسٹ گارڈز کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ کوسٹ گارڈ نے گوادر میں کارروائی کے دوران بھاری مقدار میں اعلیٰ معیار کی چرس برآمد کی۔ پاکستان کوسٹ گارڈ نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر گوادر کے علاقے کم میں کارروائی کی۔ اس دوران جھاڑیوں میں چھپائی گئی 1292 کلو گرام چرس برآمد کی گئی۔ پکڑی جانے والی منشیات کی عالمی مارکیٹ میں مالیت تقریباً 21.6 ملین ڈالر ہے۔ اور ایبٹ آباد کے قریب جنگلات میں لگی آگ بے قابو ہو گئی۔ 48 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی سرکاری مشینری نہیں پہنچ سکی اور سینکڑوں درخت جل کر خاک ہو گئے۔ یونین کونسل نملی میرا کے گاؤں دکھن پنگھوڑا سنگل کے جنگلات میں تیز ہواؤں کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی۔ شعلوں نے دیکھتے ہی دیکھتے وسیع رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ آگ بجھانے کے لیے فوری اقدامات نہ کیے گئے تو صورتحال تشویشناک ہو سکتی ہے۔ ایبٹ آباد کی ڈویژنل اور ضلعی انتظامیہ اب تک غائب ہے، جبکہ ریسکیو 1122 کی ٹیمیں 2 روز گزر جانے کے بعد آگ بجھانے کے لیے روانہ کی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق اسموگ کے تدارک اور ماحول کو آلودگی سے پاک کرنے کے سلسلے میں پولیس لائن خانیوال میں شجرکاری مہم کے سلسلے میں پھلدار پودے لگائے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات کلثوم بشیر سے۔ بڑھتی ہوئی اسموگ کے تدارک اور ماحول کو آلودگی سے پاک کر کے عوام دوست ماحول بنانے کے لیے حکومتی اداروں کے ساتھ ساتھ مخیر حضرات اور سماجی تنظیمیں بھی بڑے پیمانے پر شجرکاری میں مصروف ہیں۔ سٹیزن فورم کے زیر اہتمام پولیس لائن خانیوال میں پھلدار پودے لگائے گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسماعیل الرحمان کھاڑک اور ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے سٹیزن فورم کے عہدیداران کے ہمراہ پودے لگائے۔ ہمارا ماٹو پودے نہ صرف لگانا ہے بلکہ ان کو پروان چڑھانا ہے۔ ہم یہاں پر جی آج پولیس لائنز کے اندر سٹیزنز فورم خانیوال کے تعاون سے شجرکاری مہم جو ایک آن گوئنگ ہماری ایکٹیویٹی ہے اور سی ایم پنجاب کا ایک ویژن ہے سرسبز پنجاب کا، اور اس وقت یہ وقت کی ضرورت بھی ہے شجرکاری مہم، کیونکہ ہم اس وقت اسموگ کے ساتھ فائٹ کر رہے ہیں، صوبہ بھر کے اندر سٹبل برننگ ہو رہی ہے، تو ان سب چیزوں کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ جو آکسیجن کی نیچرل فیکٹری ہے وہ تو درخت ہے۔ سٹیزن فورم نے یہ پولیس لائن میں فروٹ ٹریز کا ایک انیشیٹو لیا ہے، اس میں ڈاکٹر سمرا ان کی ٹیم کا میں اسپیشلی شکر گزار ہوں کہ وہ آئے ہیں، اور ہم نے یہ انیشیٹو کو پولیس لائن میں اس لیے کروایا ہے کہ یہ اپنا بھی حصہ ڈالنا چاہیے۔ جیسے ڈی سی صاحب نے کہا کہ ہمارا جو اسموگ کا ایشو ہے اور پولوشن ہے، تو اس کا سب سے اچھا جو تریاک ہے وہ درخت ہے۔ اس جگہ جو پودے لگا رہے ہیں اس کا مقصد یہ ہے تاکہ اس کی آبیاری ہو، اس کی حفاظت ہو، پودا کو جو ہے مطلب پھلنا پھولنا چاہیے۔ الحمدللہ اب تک جو ہم نے پودے لگائے ہیں اس کی رزلٹ 95% پہ پودا جو ہے ہمارا کامیاب ہوا ہے۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے ہر شخص کو اپنے حصے کا ایک پودا ضرور لگانا چاہیے۔ کلثوم بشیر احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، خانیوال۔ آرٹ کونسل کراچی میں جاری 38 روزہ عالمی ثقافتی میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ اس شاندار ایونٹ نے نہ صرف پاکستانی ثقافت کو عالمی سطح پر اجاگر کیا بلکہ دنیا بھر کے ثقافتوں کو پاکستانی عوام کے سامنے بھی پیش کیا۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہی ہیں سدرا فاطمہ اپنی اس رپورٹ میں۔ میلے میں 44 سے زائد ممالک کے فنکاروں نے تھیٹر، فائن آرٹس اور گلوکاری کے شعبے میں اپنے فن کے جوہر دکھائے۔ میلے کے آخری روز پاکستان کے معروف مصنف انور مقصود،
नौजवानों के पसंदीदा शायर तहजीब हाफी, नामवर गुलकार आसिम अजहर और बलूचिस्तान के नामवर फनकार अख्तर चनाल ने अपनी बेमिसाल परफॉर्मेंस से मेले के आखिरी दिन को हाज़रीन महफिल के लिए यादगार बना दिया। कराची आर्ट्स काउंसिल के सदर अहमद शाह का कहना था कि यह आलमी मेला अमन, मोहब्बत और दोस्ती के पैगाम का अलंबरदार है। सिद्रा फातिमा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पंजाब हुकूमत ने माजूर अफराद के लिए खुसूसी 50% रियायत के सफरी कार्ड का इजरा कर दिया है। इशफाक अहमद रिपोर्ट कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की तरफ से सूबे के खुसूसी अफराद को सफर में सहूलत देने के लिए सफरी कार्ड जारी किया गया है। सफरी कार्ड के जरिए मजदूर अफराद 200 किलोमीटर सफर करने पर 50% खुसूसी रायत हासिल कर सकेंगे। सफरी कार्ड जो इस्तेमाल करेगा वो कम से कम 200 किलोमीटर का फासला हो, तो उस टाइम तक ये सफरी कार्ड अवेलेबल है। ठीक है ना, यानी कि ना अगर आपने यहाँ रहीमा खान से नागपुर जाना है तो ये आपको 50% फैशन वाले भी कर देंगे और डाव वाले भी कर देंगे। मरियम नवाज का शुक्रिया जो असल मजदूर अफराद वास्ते सफरी कार्ड बना देते। मेरा ये सफरी कार्ड बन गया, मैं हुकूमत पंजाब का बहुत शुक्रगुजार हूँ। इससे मैं आज जाऊँगी पूरे पाकिस्तान में सफर कर सकता हूँ। रहीमा खान ने महकमा सोशल वेलफेयर के दफ्तर में कायम सहूलत सेंटर में मजदूर अफराद में सफरी कार्ड की तकसीम जारी है। पंजाब हुकूमत के जारी करदा सफरी कार्ड से खुसूसी अफराद तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट से रायती किराए पर सफर कर सकेंगे। इशफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम यार खान। स्वीडन ने पानी की सतह के ऊपर उड़ने वाली दुनिया की पहली मुकम्मल फ्लाइंग बोट तैयार कर ली। ये पहली मुकम्मल फ्लाइंग बोट है जो पानी की सतह से कुछ ऊपर हवा में उड़ने की सलाहियत रखती है। फ्लाइंग बोट में हाइड्रोफॉइल्स का इस्तेमाल किया गया है। कश्ती में 25 अफराद के बैठने की गुंजाइश है। यह आम कश्तियों के मुकाबले में 80% कम तवानाई इस्तेमाल करती है। फ्लाइंग बोट 55 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने की सलाहियत भी रखती है। वेदर अपडेट में खुशामदीद, मैं हूँ कासिम अली। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में रात के औकात में सर्द रहने का इम्कान है। पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में स्मोग और हल्की धुंध छाए रहने की तवक्को है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द रहा। पंजाब के ज़्यादातर इलाके स्मोग और हल्की धुंध की लपेट में रहे। रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। लह में -1 और स्कर्दू में 0 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। रुख करेंगे खेल की खबरों का।